बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की हेडलाइन। गुजरांवाला के करीब पाक फौज की जंगी मशकों का इनकाद। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने भी फौजी मशकों का मुआयना किया। पाकिस्तान ने सऊदी अरब को कर्ज की दूसरी किस्त $1 अरब वापस कर दी। अमरीकी पाबंदियों का मामला। पाकिस्तान बरादर इस्लामी मुल्क तुर्की की हमायत के लिए मैदान में आ गया। अमरीका की पाबंदियां खुद मुख्तारी पर हमला है। तुर्क सदर रजब तय्यिप एर्दोगान का शदीद रद्द-ए-अमल सामने आ गया। अनकरीब खलीजी ममालिक के साथ मुश्तरका मिसाइल दफाई निजाम शुरू करेंगे। इसराइल ने बड़ा ऐलान कर दिया। इमरान खान की सफारतकारी में अचानक तेजी आ गई। अफगान सदर को रात गए फोन अहम पेशकश कर दी। रूस के बाद ईरान ने भी तुर्की से हाथ मिला लिया। अमरीका परेशान। पीडीएम का हुकूमत के खिलाफ मुल्क भर में रैलियां निकालने का फैसला। शेड्यूल तैयार कर लिया गया। नवाज शरीफ की बेदखली के मामले पर हुकूमत बरतानिया और पाकिस्तान में तनाव। पाकिस्तान और दुनिया भर की खबरों से बाखबर रहने के लिए अलिफ न्यूज को सब्सक्राइब करने और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलिएगा। नाजरीन, अपनी आरा का इजहार कमेंट सेक्शन में लाजमी कीजिएगा। हेडलाइंस आपने जानी, अब बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की तरफ। गुजरांवाला के करीब पाक फौज की जंगी मशकों का इनकाद। दूर तक मार करने वाले एयर डिफेंस सिस्टम का अमली मुजाहिरा। पाक फौज के शोबा तालुकात आमा ISPR के सरबराह की जानिब से फराहम करदा तफसीलात के मुताबिक पाक फौज की जानिब से गुजरांवाला के करीब जंगी मशकों का इनकाद किया गया। जंगी मशकों में एयर स्पेस मैनेजमेंट सिस्टम और दूर तक मार करने वाले एयर डिफेंस सिस्टम का अमली मुजाहिरा किया गया। मशकों के दौरान इंटीग्रेटेड एयर डिफेंस और दीगर फजाई दफाई सिस्टम का भी मुजाहिरा किया गया। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने गुजरांवाला के करीब फौजी मशकों का दौरा किया। एयर चीफ मार्शल मुजाहिद अनवर खान भी आर्मी चीफ के हमरा थे। आर्मी चीफ और फजाइया चीफ को मशकों के हवाले से तफसीली ब्रीफिंग दी गई। इस दौरान आर्मी चीफ का कहना था कि मुस्तकबिल में मैदान जंग के पेचीदा चैलेंजेस से निपटने के लिए मरबूत ताउन जरूरी है। अपनी अजीम कौम की हमायत से पाकिस्तानी फौज किसी भी किस्म के खतरे से निपटने के लिए तैयार है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। पाकिस्तान ने सऊदी अरब को $3 अरब के कर्जे से मजीद $1 अरब वापस कर दिया। मजमूई तौर पर अदाशुदा रकम $2 अरब हो गई। तफसीलात के मुताबिक पाकिस्तान ने सऊदी अरब को मजीद $1 अरब कर्ज वापस कर दिया। पाकिस्तान की जानिब से $3 अरब कर्ज की दूसरी किस्त वापस कर दी गई। पाकिस्तान इससे पहले जुलाई में $1 अरब वापस कर चुका। बाकी $1 अरब आइंदा माह में वापस कर दिया जाएगा। सऊदी अरब को कर्ज की वापसी में चीन ने पाकिस्तान की मदद की। पाकिस्तान मजमूई तौर पर $2 अरब कर्ज वापस कर चुका। क्या रहे कि अक्टूबर 2018 में इमरान खान ने सऊदी अरब में सरमायाकारी के हवाले से सालाना कॉन्फ्रेंस में शिरकत की थी, जहां सऊदी अरब की जानिब से $3 अरब के अमदादी पैकेज का ऐलान किया गया था। 15 दिसंबर 2018 को 3 साला मुद्दत के लिए स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के अकाउंट में रकम जमा करवाई गई थी। पाकिस्तान ये रकम मुतलका शेड्यूल से पहले अदा कर रहा है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं अमरीकी पाबंदियों का मामला। पाकिस्तान बरादर इस्लामी मुल्क तुर्की की हमायत के लिए मैदान में आ गया। दफ्तर खारजा से जारी बयान में तुर्की पर आयद की गई पाबंदियों पर तशवीश का इजहार। अमरीका ने गुज़िश्ता रोज पाबंदियों का ऐलान किया था। तफसीलात के मुताबिक अमरीका और तुर्की के दरमियान पैदा होने वाली कशीदगी और आयद करदा पाबंदियों के बाद पाकिस्तान की जानिब से इस मामले पर रद्द-ए-अमल आ गया। पाकिस्तान ने अमरीका की यकतरफा पाबंदियां मुस्तरद करते हुए तुर्की की हमायत कर दी। पाकिस्तान ने अमरीका की तुर्की पर आयद करदा पाबंदियों पर तशवीश का इजहार करते हुए कौमी सलामती, अमन और खुशहाली की जद्दोजहद में तुर्क अवाम की हमायत का आदा
کیا۔ اس حوالے سے بدھ کے روز ترجمان دفتر خارجہ کی جانب سے جاری کردہ بیان میں کہا گیا تھا کہ امریکہ کے ترکی پر پابندیاں عائد کرنے پر پاکستان کو شدید تشویش ہے۔ پاکستان کسی بھی ملک کے خلاف یک طرفہ اقدامات کو مسلط کرنے کی مخالفت کرتا ہے۔ بیان میں مزید کہا گیا تھا کہ پاکستان علاقائی عالمی امن کے لیے ترکی کے انمول کردار کو سراہتا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں ترک صدر رجب طیب اردوان کا کہنا ہے کہ امریکہ کی پابندیاں خود مختاری پر حملہ ہے، لیکن ایسے فیصلے سے ترکی کی ترقی نہیں رکے گی۔ غیر ملکی خبر رساں ادارے کے مطابق انقرہ میں ایک ہائی وے کے افتتاح کے موقع پر امریکی پابندیوں کا اعلان کرنے کے بعد پہلی مرتبہ رد عمل ظاہر کرتے ہوئے ترک صدر رجب طیب اردوان کا کہنا ہے کہ روس سے S-400 میزائل کی خریداری محض بہانہ ہے۔ امریکہ نے دراصل دفاعی شعبے میں ترکی کی ترقی روکنے کے لیے یہ قدم اٹھایا ہے۔ ترک صدر رجب طیب اردوان کا کہنا تھا کہ امریکہ نے ترکی پر پابندیوں کے لیے 2017 سے منظور کردہ قانون کا استعمال کیا ہے، جو اس سے پہلے کبھی کسی نیٹو اتحادی کے خلاف استعمال نہیں کیا گیا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں اسرائیل کے ایک اعلیٰ عہدیدار نے اشارہ دیا ہے کہ ایران کا مقابلہ کرنے کے لیے خلیجی عرب ریاستوں کے ساتھ ایک مشترکہ میزائل دفاعی نظام پر کام شروع کر سکتے ہیں۔ غیر ملکی خبر رساں ادارے کے مطابق یہ بیان اسرائیلی میزائل ڈیفنس آرگنائزیشن کے سربراہ کی جانب سے دیا گیا۔ اسرائیل کی یہ ذیلی آرگنائزیشن ملکی محکمہ دفاع کے زیر نگرانی کام کرتی ہے، تاہم ان کا کہنا تھا کہ اس طرح کا کوئی بھی معاہدہ امریکی حکومت کی منظوری کے بعد ہی کیا جائے گا، کیونکہ اسرائیلی میزائل دفاعی نظام میں یا تو امریکی ٹیکنالوجی استعمال ہوتی ہے یا پھر یہ امریکی فنڈڈ سے تیار ہوا ہے۔ اسرائیلی میزائل ڈیفنس آرگنائزیشن کے سربراہ کا صحافی سے گفتگو کرتے ہوئے کہنا تھا کہ ایسی چیزیں مستقبل میں ہو سکتی ہیں۔ ان سے یہ بھی سوال پوچھا گیا کہ کیا اسرائیلی حکومت اپنے نئے خلیجی دوستوں کو بھی اپنی حفاظت کے لیے میزائل دفاعی نظام فراہم کر سکتی ہے، تو اسرائیلی عہدیدار کا کہنا تھا کہ انجینئرنگ کے نقطہ نظر سے یقیناً بہت فائدہ ہوگا۔ معلومات کا تبادلہ کیا جا سکتا ہے اور دونوں ممالک میں سینسر نصب کیے جا سکتے ہیں، کیونکہ ہمیں ایک ہی دشمن کا سامنا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں وزیر اعظم عمران خان کا افغان صدر اشرف غنی سے ٹیلی فونک رابطہ، امن عمل پر تبادلہ خیال۔ اطلاعات کے مطابق وزیر اعظم عمران خان کی سفارتکاری میں بڑی تیزی آ گئی اور وہ خطے کے حالات پر زبردست منصوبہ بندی کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ وزیر خارجہ کی طرف سے کہا گیا ہے کہ وزیر اعظم عمران خان نے افغان صدر اشرف غنی سے ٹیلی فونک رابطہ کیا ہے۔ دونوں رہنماؤں نے افغان امن عمل پر پیش رفت پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا اور پاک افغان تعلقات کو مزید مستحکم کرنے پر بات چیت کی۔ اس موقع پر وزیر اعظم عمران خان کا کہنا تھا کہ پاکستان افغانستان امن کے لیے اپنا مثبت کردار ادا کرتا رہے گا۔ افغان تنازع کے سیاسی حل کے لیے پاکستان نے سہولت کاری کا کردار ادا کیا۔ خیال رہے کہ افغان طالبان کا وفد ملا عبدالغنی برادر کی قیادت میں پاکستان میں موجود ہے۔ ملا عبدالغنی کی پاکستان میں آمد کو امریکہ سمیت وہ تمام قوتیں بڑے غور سے دیکھ رہی ہیں جو اس وقت افغانستان میں کسی نہ کسی طرح مداخلت کر رہے ہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں امریکہ کو پابندیاں لگانے کے نشے کی لت لگ گئی ہے، لہٰذا وہ عادت سے مجبور ہو کر ایسی حرکتیں کر رہا ہے۔ ایران نے بڑا بیان جاری کر دیا۔ پچھلے ہفتے جب امریکہ نے ترکی پر پابندیاں عائد کی تو اس حوالے سے نیٹو سربراہ نے تجویز دیتے ہوئے کہا ہے کہ کتنے افسوس کی بات ہے کہ نیٹو کے اتحادی اب ایک دوسرے پر پابندیاں عائد کرنے پر لگ گئے۔ حالانکہ دو اتحادی ملکوں کے درمیان ڈیل ہوئی تھی اور تیسرے اتحادی نے اٹھ کر ان پر پابندیاں عائد کر دی، جو کہ اچھی مثال نہیں ہے۔ امریکہ کی طرف سے ترکی پر روسی دفاعی نظام حاصل کیے جانے کے بعد پابندی کے خلاف ایران نے بھی صدا بلند کرتے ہوئے اسے ناجائز قرار دے دیا۔ ترک صدر رجب طیب اردوان روسی دفاعی نظام کو خریدنے کے اپنے موقف پر ڈٹے رہے اور اسے حاصل کر کے دم لیا۔ خیال رہے امریکہ نے ترکی کو اس روسی دفاعی نظام کے حصول سے گریز کا مشورہ دیا تھا۔ ایرانی وزیر خارجہ نے ترکی پر روسی دفاعی نظام خریدنے کی پاداش میں عائد کی جانے والی امریکی پابندیوں کی زبردست مذمت کرتے ہوئے انہیں بین الاقوامی قوانین کی توہین قرار دے دیا۔
खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट ने हुकूमत के खिलाफ मुल्क भर में रैलियां निकालने का फैसला कर लिया, जिनका शेड्यूल भी तैयार किया गया है। 27 दिसंबर को बेनजीर भुट्टो की बरसी पीडीएम की जानिब से लाड़काना में मनाई जाएगी और जलसा किया जाएगा। तफसीलात के मुताबिक पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट की जानिब से दूसरे मरहले के जलसों के बाद रैलियां निकालने का नया शेड्यूल तैयार कर लिया गया। शेड्यूल के हवाले से पीडीएम में शामिल तमाम सियासी जमातों के अरकान से इनकी हतमी राय ली गई। शेड्यूल के मुताबिक 24 दिसंबर को बहावलपुर में रैली निकाली जाएगी, जबकि पीडीएम की जानिब से बेनजीर भुट्टो की बरसी के मौका पर 27 दिसंबर को लाड़काना में जलसा भी होगा, जिसमें तमाम बड़ी सियासी जमातों के कायदीन खिताब करेंगे। खबर के अगले और आखिरी हिस्से में बात करते हैं। बरतानवी वजीर दाखिला ने अपने एक खत में वजीर आजम इमरान खान के मशीर शहजाद अकबर से कहा है कि हुकूमत पाकिस्तान की नवाज शरीफ को बेदखली करने की दरख्वास्त पर अमल दरामद नहीं किया जा सकता। हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से बड़े बड़े दावे किए गए थे कि हमने नवाज शरीफ की हवालगी के लिए हुकूमत बरतानिया से राब्ता किया है और नवाज शरीफ जल्द पाकिस्तान में मौजूद होंगे, मगर ये तमाम दावे और वादे खोखले निकले। बाज़ाब्ता तौर पर हुकूमत पाकिस्तान ने ऐसा कुछ भी नहीं किया। बरतानिया ने हुकूमत पाकिस्तान से ये कहा है कि अगर आप नवाज शरीफ की हवालगी के हवाले से दरख्वास्त करते हैं तो हम इस पर गौर करेंगे। दूसरी जानिब नवाज शरीफ की बेदखली के हवाले से इस वक्त हुकूमत पाकिस्तान और हुकूमत बरतानिया में सख्त तनाव पाया जाता है। जी तो नाजरीन, आज के लिए इतना ही। मजीद खबरें लेकर बहुत जल्द आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान। पाकिस्तान जिंदाबाद। पाकिस्तान आर्मी पाइंदाबाद।